27 को कॉल करके इन्होंने कहा है कि क्या नाम है, वजिया की सांस नहीं आ रही, जल्दी से आ जाओ। अब मैं परेशान थी कि मैं किसको कहूँ। मैं यहाँ बैठी हूँ, अली को फोन किया, मैंने कहा पता करो मेरी बेटी की तबीयत कैसी है। दोबारा भाइयों ने खबर दिया कि वो मर गई। इनके घरेलू झगड़े खत्म नहीं होते, मार पीट का भी रहता था, पर मैं कहती थी जो अपने घर बच्ची बसती है वो अच्छी होती है। मेरी बेटी मजलिस से पढ़ती थी, मिलाद पढ़ती थी, वो कहते हैं इसे कुछ नहीं आता था, और जब से आ रही हूँ और जा रही हूँ, पैसे भी लगा रही हूँ ना, मेरी कोई मेरी फरियाद सुन रहा है। मैं परेशान हो गई हूँ, मैं क्या करूँगी। मेरी बच्ची दूसरी भी है, मैं जिस तरह भी मैं अपने बच्ची के लिए इंसाफ चाहूँ, कहाँ से इंसाफ मिलेगा मेरी बच्ची को। इन्होंने फ़ोन किया कि आप ना जाकर पता करें। वो कह रहे हैं कि इनकी तबीयत ख़राब है। कि हम उधर पहुंचे हैं तो वो ना मुर्दा हालत में थी। उन्होंने कत्ल करके उसको खुदकुशी का रूप दिया है। वो इंतहाई शक्की था, उसको लॉक करके जाता था, और शादी के 1 साल तक तो उस लड़की को किसी से कॉन्टेक्ट करने की इजाज़त ही नहीं थी। 2 दिन पहले वहाँ के जो तफ्तीशिस थे उन्होंने कहा जी ठीक है जी, आप इनको जाने दें, अगले दिन फ़ोन कर लेते हैं जी, आ जाएं। हमें तो ऐसे ना इसे घुमा रखा है, हमें तो ऐसे लगना लग गया कि हम लोग खुद मुजरिम हैं। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं आपका मेज़बान आतिफ मलिक, आप देख रहे हैं एक डिजिटल। नाज़रीन, आज हम आपको एक बड़ी ही अफसोसनाक कहानी के बारे में बताएंगे कि ये कहानी ये है कि जब रिश्तेदार आपस में एक दूसरे पर एतबार करते हैं और जब वो रिश्तेदारी जो है वो घरेलू नाचाकी में बदले तो उसके क्या अंजाम होते हैं। यहाँ पर एक बड़ी अफसोसनाक कहानी ये है, आपस में करीबी रिश्तेदारों ने आपस में एक दूसरे के घरों में शादियाँ की, शादियों के बाद घरेलू नाचाकी में इजाफा होने की जो 22 मासूम बच्ची जो है वो लुकमा अजल बन गई, उसको मौत के घाट उतार दिया गया। अब ये कहना कबल वक्त है कि उसको मौत के घाट उतार दिया गया, उसका कत्ल किया गया, लेकिन एक बेवा खातून, एक बेवा माँ जिसने बेवा होने के साथ नौकरी भी किया, नौकरी करने के साथ साथ 3 मासूम बच्चियों की परवरिश भी की, जिनमें से 2 बच्चियों की उसने शादी की, उनको तमाम जो शादी के हकूक थे, उनका सामान, दहेज, हर चीज़ जो है वो उनको दी। एक छोटी बेटी उसकी पढ़ रही है, खुद वो एक अदारे में बतौर आया काम कर रही है। आज वो लाहौर में इंसाफ के लिए थानों के चक्कर लगा रही है, लेकिन जो हमारी पुलिस है, इन्वेस्टिगेशन, ख़ास तौर पे इन्वेस्टिगेशन विंग जो है, इन्वेस्टिगेशन पुलिस जो है, वो अपनी जो रवायत बरकरार रखते हुए उस खातून को इंसाफ देने से कासर है। खातून को हर बार चिन्योट से लाहौर बुला लिया जाता है, उसके हज़ारों रुपये भी खर्च होते हैं, उसका टाइम भी ज़ाया होता है, लेकिन ताहाल वो इंसाफ की बतलाशी है। मेरे साथ खातून उस बच्ची की वालदा मौजूद हैं, बतूल बीबी। हम उनसे बात करेंगे कि ये वाक़या कब, क्यों, कैसे हुआ और इस वाक़े के मुहर्रकात क्या थे। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम सलाम। मैं आपका नुकसान तो नहीं पूरा कर सकता, लेकिन मेरी कोशिश है कि आपकी जो आवाज़ है वो आला अफसरान तक जाए और आपकी बेटी को, मरहूमा को, बच्ची को इंसाफ मिल सके। मुझे बताएं क्या वाक़या ये हुआ? ये 21 मुहर्रम चेलम को ये आई है, खुश थी अपने घर से जब निकली है। मैंने इसको गाड़ी में बिठाया, उसके बाद ये यहाँ से आई है। इनके घरेलू झगड़े ख़त्म नहीं होते थे, मार पीट का भी रहता था, पर मैं कहती थी जो अपने घर बच्ची बसती है वो अच्छी होती है, क्योंकि गरीबों का यही होता है कि अपने घर में बच्चे अच्छे लगें। और मैंने अपनी तरफ से बहुत अच्छी तरबियत की है। मेरी बेटी मजलिस से पढ़ती थी, मिलाद पढ़ती थी, मेरी बच्ची क्या नाम है सौदो सलाह की पाबंद थी। इसके बावजूद वो कहते हैं इसे कुछ नहीं आता था, ना इसे कहते हैं घर का भी काम नहीं आता, और मेरी बच्ची पे इन्होंने हाथ रखा ही ऐसा है कि शुरू से मेरी बच्ची सुकून में नहीं रही। मेरी बच्चे को सुकून नहीं था। जिस वक्त हमें इतला दी गई है उस दिन 21 थी, नहीं 27 थी, 27 को कॉल करके इन्होंने कहा है कि क्या नाम है, वजिया की सांस नहीं आ रही, जल्दी से आ जाओ। अब मैं परेशान थी कि मैं किसको कहूँ। मैं यहाँ बैठी हूँ, यहाँ सैलाब के शोर हो रहा है चिन्योट में भी, मैं कैसे, मेरी एक बेटी घर मैं कैसे लेके जाऊँ, मुझे कुछ नज़र नहीं आया। मैंने यहाँ पे फ़ोन किया बहनों को, बहनोइयों को, बच्चों को फ़ोन किया, अली को फ़ोन किया, मैंने कहा पता करो मेरी बेटी की तबीयत कैसी है। जिस वक्त मुझे नहीं इन्होंने बताया, इन्होंने मुझे कहा कि हम जा रहे हैं पता करने के लिए। दोबारा भाइयों ने खबर दिया कि वो मर गई। बस इतना मुझे बताया गया, मुझे ये नहीं बताया गया कि मेरी बच्ची के साथ क्या हुआ। इनको सबको पता लग गया था। जब यहाँ से डेड बॉडी के लिए उन्होंने कहा कि आप लाहौर आए, इसका वो मर्डर हुआ है,
कत्ल हुई है ये। तो इसकी बनवानी थी मैंने पोस्टमार्टम। जब पोस्टमार्टम के लिए उन्होंने कहा भी इनके वारिस आए, वो साइन करके देंगे। मैं यहाँ पे आई हूँ, अपने साइन करके इनको दरख्वास्त दी है और अपनी बच्ची अब आए गाय लेगी। वहाँ दफना के 3 दिन के बाद मैं यहाँ पे आई हूँ, और जब से आ रही हूँ और जा रही हूँ, पैसे भी लगा रही हूँ, ना मेरी कोई मेरी फरियाद सुन रहा है। मैं परेशान हो गई हूँ, मैं क्या करूँगी? मेरी बच्ची दूसरी भी है। मैं जिस तरह भी मैं अपनी बच्ची के लिए इंसाफ चाहूँ, मुझे इस चीज़ से नहीं मालूम कहाँ से इंसाफ मिलेगा मेरी बच्ची को। तो ये बताएं कि 2 तारीख का ये मुकदमा दर्ज हुआ है और आज 8 तारीख है। 8 तारीख अभी तक कुछ पुलिस वाले बुलाते हैं, बुला के 2-2 3-3 घंटे बिठा के और भेज देते हैं। अभी कोई पता नहीं है, ना कुछ बता रहे हैं। वो पूछते हैं कि ये क्या है क्या नहीं, बस तफ्तीश के लिए बुला लेते हैं, हमें ये बता दो, हमें ये कर दो, बस फिर चले जाते हैं। 2-2 3 शाम हो जाती है, अब मैं पीछे भी नहीं जा सकती, मैं यहाँ पे कह दूँ। अच्छा, ये बताएं मुझे कि आपकी बेटी की शादी कब हुई, किस बच्चे से हुई और रवैया उसका क्या था? क्योंकि आपने एफआईआर में लिखा है कि उस पर तशद्दुद किया जाता था, उसको जान से मारने की धमकियां दी जाती थी, लेकिन फिर भी आपने अपनी बेटी को अपना घर बसाने के लिए उसको समझाती नहीं कि अपना घर बसाओ। इस हवाले से बताएं कि शादी कब हुई, क्यों? मेरी बच्ची की 1.5 साल हुए शादी को, और मेरी बच्ची जो है ना इतना तंग करने वाली नहीं थी। ये यानी कि जो कहते हैं कि उसका ज़हनी ऐसा हो कि वो ऐसा कुछ कर सकती है, मेरी बच्ची सॉफ्ट मिजाज की थी, यानी कि उसका बहुत अच्छा मिजाज था, हर एक से मिलने जुलने वाली थी। और पुलिस वालों का तो यही काम है कि बुलाते हैं, मुझे अब तक कुछ भी नहीं ऐसा। आपने आज तक आप जिक्र किया ना तो तशद्दुद करता था, तो आपने अपने दामाद को या वो जो आपकी दामाद की जो वालदा थी, वालदा को नहीं कहती थी कि कहा करती थी कि ये नहीं, मेरे से बात नहीं करता था, इसीलिए मेरे से बात नहीं करता था। मैं बात करूँगी तो लड़ाई बढ़ जाएगी। बेटी भी मेरी नहीं बताती थी और कम करती थी बात इस मौजू पे, पर क्या ना, आपने बताया कि वो उसको मिलने नहीं देता था। कब हाँ, से ये वाकया था? ये ना मिलने वाला तो बस ये कि वो आती थी 1 हफ्ते के लिए, 6 महीने बाद, 7 महीने बाद 1 हफ्ते के लिए आती थी। उसमें भी पाबंदी होती थी, ना खाला की तरफ जाना है, ना भाइयों की तरफ जाना है, ना किसी रिश्तेदार की तरफ। वो पाबंद कैद मेरी तरफ से थी, ना वो हंस सकती थी ना बोल सकती थी। अगर जो इतना सा ज़रा सा भी पता चल जाता था ना कि वो कांपने लग जाती थी, किसी से बात हो गई नहीं वो कांपने लग जाना। मैं इस चीज़ से मैं खुद भी थोड़ी सी परेशान हुई थी कि वो ऐसा लहजा उसका क्यों हो जाता है बात करते करते। पर उन्हें इस मौजू पे कभी मेरे से नहीं कहा कि इतने हद तक मेरी बच्ची चली जाएगी, ये मुझे नहीं मालूम था। आपने बताया कि उसकी जो सास थी वो उसे पसंद नहीं करती थी, लेकिन मेरी बेटी की पसंद की शादी थी। आप कैसे, आपने अपनी बेटी को मौत के मुंह में कैसे धकेल दिया? मैं नहीं चाहती थी कि वहाँ पे रिश्ता हो, और वो भी नहीं चाहते थे, क्योंकि मुझे उस औरत के मिजाज का बिल्कुल पता था, वो शुरू से ही ऐसे मिजाज की थी। वो औरत सिर्फ छोटी छोटी बात, हालांकि सफाई करना कितनी बड़ी काम है, वो तो हर घर की सफाई होती है ना, तो वो अगर छोटी सी चीज़ उठा के इधर से उधर कर दे सफाई करने पे, तो वो कहती थी मेरी चीज़ों को क्यों छेड़ा है। हत्ता तक मेरे बच्चे के बर्तन में पानी नहीं पीती थी तो वो ना उस बर्तन को अपने हाथ लगाने देती थी, बर्तनों पे आपने लगाने दिए? नहीं लगाने देती थी। वो बर्तन फिर आपने दिए होंगे उसको? मैंने तो अपने बच्चे को पूरे दिए हुए थे, तो वो क्या ना, मैं ना उसके बर्तन में खाती थी और ना ही हाथ लगाने देती थी अपने बर्तन को। और छोटा सा कमरे के बावजूद बीच में पर्दा डाला हुआ था बरामदे में, ताकि ना मैं उसकी शक्ल देखूँ ना वो मेरी। जब वो आती थी ना तो कहती थी अम्मी मैं इंसानों में बैठने वाली हूँ, ये मेरे आगे से पर्दा कर देती है। मैंने कहा घरों में होती रहे तो बेटा कोई बात नहीं, ये घरों का आम सिलसिला होता है, माँ बाप एक दफ़ा करते हैं, बच्चे जो सुधर जाते हैं। जब ये वाकया हुआ, आप लाहौर पहुंची, आपके भाई पहुंचे हुए थे, उस वक्त क्या सूरत थी और इनके कैसे मिजाज थे? नहीं, ये वैसे ही आकर थी, बिल्कुल भी उनमें कोई ऐसा नहीं लग रहा था कि जो उनकी तरफ से कुछ हुआ है। बच्ची के मरने का अफसोस तो लगा? नहीं, किसी ने अगर जो उनको अफसोस होता तो मुझे कहते कि हमारा अफसोस हुआ, पर क्या ना, मैं बच्ची का मरने का अफसोस हुआ, हमारी बहू थी,
پر قسم والی بات ہے اس کے منہ سے ایک لفظ نہیں نکل رہا تھا اور پتھر کی ہوئی بیٹھی ہوئی تھی عورت. اور وہ جو آپ کا داماد ہے قاسم، داماد تو میرا وہ دکھا رہے تھے، باقاعدہ پولیس والے نے بھی چھڑکا، انہوں نے کہا سیدھے ہو کے بیٹھو کہ ماں مر نہیں رہی تم مر رہے ہو. اس کو 2 آدمی پکڑ کے لا کے اس انسپیکٹر کے سامنے بٹھایا گیا. میری میں تو کیا کر سکوں، مجھے تو سمجھ نہیں آتی میں کیا کروں، میں اپنے بچی کا انصاف لینے کہاں جاؤں. جب آپ کی بچی کا پوسٹ مارٹم ہوا تو آپ کی وہ جو قاسم کی والدہ تھی یا قاسم جنازے پہ گئے تھے؟ نہیں، یہ بتائیں ذرا. وہ نہیں گئے تھے. وہ کیوں نہیں گئے؟ گھر پہ ہی تھا نا تب؟ پکڑا تو وہ نہیں ہوا تھا نا پولیس نے؟ نہیں، پولیس نے نہیں پکڑا ہوا تھا. پوسٹ ماسٹر تک آیا ہے قاسم، دوستوں کے ساتھ آیا ہے، ان کی ماں یا ان میں سے کوئی ایسا نہیں گیا. وہ صرف تھانے میں سے ہو کے واپس چلے گئے تھے، کیونکہ میں رپورٹ جو دینی تھی نا پوسٹ ماسٹر کے لیے، جب وہاں تک وہ میں نے دیکھا ہے، پر جہاں پہ وہ ہے وہاں پہ نہیں گئے. یہ یہاں سے جنازے سے یہاں سے اپنے گھر چلے گئے. جنازہ کہاں ہوا؟ جنازہ چنیوٹ میں ہوا. چنیوٹ میں ہوا. جنازہ چنیوٹ میں ہوا، تدفین بھی وہیں پہ ہوئی. نہ آپ کی یہ قاسم کی والدہ آئی اور نہ قاسم آیا، نہیں اور تب تک آپ نے کارروائی بھی نہیں کروائی. نہیں، میں نے کوئی کارروائی نہیں کرائی تھی. اب آپ کو جب آپ نے کارروائی بھی کروا لی ہے لیکن پھر بھی آپ انصاف کی نہیں، اب انصاف کی کوئی نہیں، مجھے امید ہی نہیں لگ رہی ہے. جیسے میں جاتی ہوں اور واپس خالی ہاتھ ہو کے آ جاتی ہوں. کتنی دفعہ آپ لاہور سے آ گئی؟ اچھا مجھے یہ بتائیں کہ آپ کا یہ وقوع 27 تاریخ کا وقوع ہے، 27 اگست کا. پرچہ آپ کا درج ہو رہا ہے 2/9/2025 کو. 6 دن آپ نے کہاں کیا کرتی ہوئی؟ میں ڈی آئی جی کے پاس گئی ہوں. میں ڈی آئی جی کے پاس گئی ہوں، وہاں سے انہوں نے ڈی ایس پی صاحب کو فون کیا گیا تھانے میں، انہوں نے کہا وہ ہینڈل کریں گے، آپ وہاں پہ جائیں. ڈی ایس پی نے بلایا ہے، ان کو بلایا ہے، تو یہ نہیں پہلے دن آئے جس دن ہم آئے. پھر دوسرے دن جا کے انہوں نے، دوسرا تیسرا دن تھا کہ یہ جب جا کے انہوں نے بات کی ہے. اس وقت بھی وہ کہہ رہے تھے کہ ہم نے ایسا کچھ نہیں کیا، اور میں تو بہت اچھی تھی، میرا کوئی جھگڑا نہیں ہوا. صرف وہ مجلس کی شوقین تھی، مجلسوں میں اور ایسی چیزوں میں اس کو مولا کے کاموں میں ایسے بہت دلچسپی تھی. آپ کی بیٹی کو؟ جی میری بیٹی کو میلاد پڑھنے والی تھی سعود اسلام کے. جب آپ کو سنا تو کیا ہوا؟ نہیں، ڈی ایس پی صاحب بھی ناراض ہو رہے تھے ان پہ، پر کیا نام میں بہت سیریس بیٹھی تھی. اس عورت نے منہ سے کوئی لفظ نہیں بولا. اس نے کہا نہیں جی، میری بیٹی، میری بہو کمرے میں بند رہتی تھی، اندر سے لاک لگا کے رکھتی تھی، وہ نہیں ملتی تھی کسی سے، اور میرے بیٹے نے کہا ہے کہ میری بیوی کو تو کوئی تنگ نہ کرے. تو وہ اندر ہی رہتی تھی، اور ہمیں نہیں پتا کہ وہ 4 بجے کی گئی بھی ہے، دوپہر شام کے 4 بجے کے ٹائم گئی ہے اور اندر سے نہیں نکلی باہر. رات 8 بجے کیا نام ہے قاسم آیا ہے، اس نے دروازہ کھولا ہے تو انہوں نے دیکھا ہے کہ وجیہ لٹکی ہوئی ہے. پولیس کہتی ہے کہ قاسم کہتا ہے، جو آپ نے ایف آئی آر میں لکھا ہے اور پولیس کے مطابق، کہ قاسم جب گھر سے جاتا تھا اپنی بیوی کا لاک کر جاتا تھا. اس والے سے کیا کہیں گے؟ قاسم ایسے ہی کرتا تھا، کیونکہ اس کی والدہ جو ہے نا بہت لڑتی تھی، اور شکی مزاج قاسم بہت تھا. کسی سے بھی، جو اس کا کزن یہاں پہ رہتا ہے نا، اس بچے نے کہیں اس سے بات کی ہے تو اس سے والا عالم بات کی تھی یا نہیں کی تھی. قاسم سے پوچھا گیا ہے بھئی قاسم، اس نے کہا بھی آپ نے اس سے بات کی تھی بھائی سے، کزن سے، سیرت سے، تو انہوں نے بولا کہ کیا نام ہے میں نے اس سے نہیں کی. اس نے کہا قسم اٹھاؤ قرآن لے کے آؤ. میری بیٹی نے اس بات پہ قسم اٹھائی ہے کہ اس نے بڑے بھائی سے، یعنی کہ وہ باپ کی عمر کا تھا بڑا بھائی، جس کے لیے انہوں نے قسم اٹھائی ہے کہ میں نے بھائی سے بات نہیں کی. آپ کیسے کہہ سکتی ہیں کہ آپ کی بچی کو انہوں نے نہیں مارا ہے؟ کیا ثبوت ہے؟ یعنی کہ کیا اس کی محرکات کیا ہیں، وجوہات کیا ہیں کہ آپ نے ان کو نامزد کیا؟ میری بچی، مجھے اتنا معلوم ہے کہ میری بچی ایسی حرکت نہیں کر سکتی جس میں یہ کہہ رہے ہیں کہ گلے سے لٹک گئی ہے، کیونکہ اس موت کو میری بیٹی حرام موت کہتی تھی. کیونکہ جو مذہبی ہونا ان کو پتہ ہوتا ہے یہ چیز کہاں کی ہے، یا ہم اللہ میاں سے الگ ہو رہے ہیں، ہم اللہ میاں کو چیلنج نہیں کر سکتے. میں اس چیز سے کہتی ہوں میری بیٹی نے ایسا نہیں کر سکتی. ناظرین، یہ دیکھا آپ نے کہ یہ مجبور لاچار ماں جو ہے وہ دعائیاں دے رہی ہے کہ میری بیٹی کو ناحق قتل کیا گیا ہے، اور ساتھ انہوں نے کہانی بھی بتائی
کہ میری بیٹی کی یہ لو میرج تھی، میں راضی نہیں تھی لیکن بچوں کے آگے مجبور تھی، شادی ہو گئی، لیکن شادی ہوتے ہی اس کے ساتھ غیروں سے بھی بدتر سلوک کیا جاتا تھا، کمرے میں بند کر دیا جاتا تھا، اپنے عزیز و اقارب سے ملنے نہیں دیا جاتا تھا، بچوں سے بات نہیں کی، بھائیوں سے بات نہیں کرنے دی جاتی تھی. یعنی کہ اس کو، اور جب اگر کبھی کوئی ایسی معاملہ ہوتا تھا کہ بات کرنے کا، تو اگر اس کی خاتون بچی کو پتہ لگ جاتا تھا کہ میرے ہسبینڈ کو یا شوہر کو پتہ لگ گیا، تو وہ کانپنے لگ جاتی تھی. اور اس کے جو لواحقین ہے، جو اس کا شوہر ہے، وہ یہ سٹوری بنا رہا ہے کہ اس نے پھندا لے کے اپنی زندگی کا خاتمہ کر لیا. ہماری پولیس سے بھی بات ہوئی، پولیس کا بھی یہی کہنا ہے کہ ابھی ہم اس کی تفتیش کر رہے ہیں، دیکھ رہے ہیں. ابھی حالانکہ پوسٹ مارٹم میں ضربات بھی آ گئی ہیں، ہر چیز آ گئی، گلے پہ نشان بھی ہے، لیکن ابھی جو پولیس نے روایتی کام کرنا ہوتا ہے کہ لوگوں کو چکر لگوانے ہیں. اب پتہ نہیں کیا ہمارے آئی جی پنجاب نے کیا کہا، سوچا ہوا ہے. اس میں ڈی آئی جی انویسٹیگیشن بھی ہے، ایس ایس پی انویسٹیگیشن بھی ہے، لیکن اس خاتون کی داد رسی کون کرے گا مجھے نہیں پتا. میرے ساتھ اس خاتون کے عزیز موجود ہیں جو کہ موقع پہ گئے تھے، جنہوں نے دیکھا تھا کہ بچی کے جسم پر تشدد کے نشانات ہیں، ضربات ہیں. ان سے بات کرتے ہیں. السلام علیکم زاہد صاحب. وعلیکم السلام. ایسا کہ آپ، یہ تو والدہ چنیوڑ تھی، آپ لاہور تھے، اور آپ نے سارا کار بھی دیکھی ہوگی کہ بچی مردہ خانے میں ہے، بچی کی باڈی کو لینا تھا، یعنی کیا دیکھا آپ نے؟ دیکھیے یہ تقریباً ہمیں کوئی 12 بجنے میں کچھ منٹ رہتے تھے، 27 اگست کا یہ واقعہ ہے. تو ہمیں ان لوگوں نے کال کی چنیوٹ سے کہ آپ لوگ جائیں اور ہماری بیٹی کا پتہ کریں. وہ جو مقتولہ تھی وہ میری خالہ زاد بہن لگتی تھی. تو انہوں نے فون کیا کہ آپ نہ جا کر پتہ کریں. وہ کہہ رہے ہیں کہ ان کی طبیعت خراب ہے. ہم فوراً ادھر سے گاڑی کرائی، ہم ادھر پہنچے ہیں تو وہ نہ مردہ حالت میں تھی. تو ہمیں شک اس وجہ سے ہے ان کے اوپر. ایک تو کیونکہ جو وہ لڑکا ہے وہ شک بہت زیادہ کرتا تھا، اور جو موت کا وقت ہے اس سے ہمیں بڑی دیر کے بعد جا کر مطلع کیا کہ بھئی کرائم سین کو انہوں نے چینج کر دیا، انہوں نے قتل کر کے اس کو خودکشی کا روپ دیا ہے. ہمیں اس وجہ سے، کیونکہ ہمیں تقریباً 4 گھنٹے یا اس سے کچھ زیادہ دیر اس کی موت کی خبر ہی نہیں تھی کہ کب اس کی ڈیتھ ہوئی ہے اور ہم تک یہ بات کب پہنچی ہے. اور دوسری ہے کہ یہ بات کہ اس کا جو شوہر ہے وہ انتہائی شکی تھا، اس کو لوک کر کے جاتا تھا، اور شادی کے 1 سال تک تو اس لڑکی کو کسی سے کانٹیکٹ کرنے کی اجازت ہی نہیں تھی. مطلب یہ کہ اس کے پاس سیل فون نہیں تھا، اور جو اس نے سیل فون لے کر دیا تھا، اگر وہ اسے کانٹیکٹ کرتی تھی، اس نے کوئی ایسی اپلیکیشن اس میں ڈاؤن لوڈ کی ہوئی تھی کہ اگر اس کو کوئی میسج بھی کرتا تھا تو وہ میسج اس تک پہنچ جاتا تھا. اور یعنی کہ اگر ہم کوئی کال کرتے تھے تو وہ اس تک پہنچ، اتنا شکی قسم کا بندہ تھا، جنونی قسم کا بندہ تھا. تو اس نے ایسا کوئی اس کے ساتھ کیا کہ ہمیں پتہ ہی نہیں لگا کہ یہ کب ہے، اور لاک کر کے جاتا تھا، خود ہی آ کر اس کا لاک کھولتا تھا. اور اس دوران اس کو کھانا پینا کون دیتا تھا؟ اس کو بھوک بھی لگ سکتی تھی، پیاس بھی بہت لگ کمزور ہو چکی تھی. ہم نے جو اس کی رپورٹس کروائی ہیں اس کا ایچ بی لیول 7 ہو چکا تھا، کیونکہ ہم نے اس کو اپنے ہاتھوں سے اس بچی کو پالا تھا، اور میں نے ہی اس کی گواہوں میں بھی میں تھا. اور جس وقت میں نے اپنی بہن، خالہ زاد بہن کو جب میں دیکھنے گیا ہوں ان کے فون پر، تو وہ ایک بیڈ پر مردہ حالت میں پڑی تھی، اور اس کی لاش بھی میں نے خود ریسیو کی. اور ہم لوگ، ہمارا پورا خاندان بڑی اس بات سے بڑی تکلیف میں ہے. جیسے اب تک آپ لاہور میں اس معاملے کو دیکھ رہے ہیں کہ بچی کی جو والدہ ہے وہ چنیوٹ ہوتی ہیں، لاہور میں آپ ہوتے ہیں، پولیس کیا کہتی ہے آپ کو؟ پولیس کے رویے سے آپ مطمئن ہیں یا نہیں؟ یار پولیس کا نا ہمیں کوئی رویہ کوئی خاص سمجھ ہی نہیں آیا ہے. یہ 3 مرتبہ چنیوٹ سے ان 10 دنوں میں 3 مرتبہ آ چکی ہیں. آپ کو پتہ ہے کہ سیلاب کی کیا صورتحال ہے. ہر دوسرے دن ہمیں فون کر کے، مطلب ہر روز ہی بلا لیا جاتا ہے، جی وہ صاحب کے آپ نے پیش ہونا ہے. ہمیں ایسے لگتا ہے کہ جیسے ہم مجرم ہیں. ہمیں ایسے لگتا ہے 5-5 گھنٹے وہ صاحب کا ہی نہیں پتا ہوتا کہ انہوں نے کب آنا ہے، اور 5-5 گھنٹے ہمیں بلا کر جیسے ہمیں تھکا نہیں رہے ہوتے پولیس بھی، آئیں بیٹھے رہیں تھانے میں باؤنڈ ہو کر، آپ بیٹھے رہیں بھی، ہم نے اپنا کوئی روزگار کا کام نہیں کرنا. ایسے ہمیں لگتا ہے جیسے ہماری الٹا تفتیش ہو رہی ہے. 3 مرتبہ. اب 12 ربیع اول کی رات کا واقعہ ہے. 12 ربیع اول کی رات کو جناب ایس آئی صاحب نے ہمیں ادھر ان کو چنیوڑ فون کر دیا رات کے 11 بجے. 12 ربیع اول کو رات 11 بجے، بھی صبح 10 بجے آپ تھانے حاضر ہو جائیں. سیلاب کی صورتحال ہے، آپ کو پتہ ہے، اور گاڑی کبھی ملتی ہے کبھی نہیں ملتی. تو یعنی کہ رات کے 11 بجے کو فون کرنے کا بنتا ہے. ایک بندہ چنیوٹ ہے، اس نے چنیوٹ سے لاہور کا سفر دیکھ لیں آپ، اور سیلابی صورتحال دیکھ لیں. تو رات کے 11 بجے ایس آئی صاحب ان کو فون کریں، جی آپ صبح 10 بجے تھانے حاضر ہو جائیں.
चिन्योट से, और जबकि हमने उनकी इजाज़त से इनको पूछा है कि अब ये इनकी जो कोई कागजी कार्रवाई करनी है तो आप कर चुके हैं। 2 दिन पहले वहाँ के जो तफ्तीशी थे उन्होंने कहा जी ठीक है जी आप इनको जाने दें, अगले दिन फ़ोन कर लेते हैं जी आ जाएं। हमें तो ऐसे ना इसे घुमा रखा है, बस आएँ जाएं, हमें तो रिक्शों के किराए गाड़ियों के किराए यही चल रहा है, बस वो हमें तो इंसाफ लेना, हमें तो ऐसे लगना लग गया कि हम लोग खुद मुजरिम हैं भी, हमने भी कोई जुर्म कर दिया है। आला हुकाम से मुतलका अफसरान से अपील है कि मेरी खालाजाद बहन का इंसाफ किया जाए, और हमें कोई इस पुलिस से कोई उम्मीद नहीं लग रही है। जो आला हुकाम हैं, जो साहिब अख्तियार लोग हैं, और ख़ुसूसी तौर पर मरियम नवाज साहिब हैं, वो मेरी खालाजाद बहन का इंसाफ करें, हमें इंसाफ दिया जाए। हमारी बच्ची की इन्होंने बेदर्दी से कत्ल किया है। क्या कहना चाह रही है? मैं मरियम नवाज़ो कहना चाहती हूँ, मैं मेरी बेटी के साथ जो हुआ वो किसी और बेटी के साथ ना हो, ऐसा हो। जो जुल्म मेरी बेटी के साथ हुआ वो किसी और माँ के साथ ना हो। मैंने अपनी बच्ची के इंसाफ लेना है। मैं मरियम से ये उम्मीद है कि अल्लाह मियाँ उनको इस बात को तक पहुँचने की उम्मीद मेरी लगी रहे। नाज़रीन, ये एक मजबूर वालदा की अपील है आला हुकाम से, ख़ास तौर पे जिस तरह हमारी जो वज़ीर आला पंजाब है उनका स्लोगन है कि जो ख़वातीन है उनकी रेड लाइन है, तो ये एक माँ की अपील है। अगर वो हमारा प्रोग्राम देखें तो मेरी भी ये ख्वाहिश है कि वो इसका नोटिस लें कि ये मजबूर बेवा ख़ातून जो चन्योट में रहती है, जिसने अपनी बेटी की शादी की थी कि मेरी बेटी का घर बसता रहे, लेकिन उन ज़ालिमों ने उस बच्ची के साथ क्या किया ये मेरा रब जानता है। लेकिन सबसे ज़्यादा जुल्म ये है जो हमारी इन्वेस्टिगेशन विंग की जो पुलिस है, इस पे मुझे इंतहाई अफसोस है। लोग पहले इंसाफ लेने के लिए ऑपरेशन विंग में जाते हैं, लेकिन ऑपरेशन विंग में तो एक फरिश्ता सिर्फ इंसान DIG फैसल कामरान की सूरत में रब ने लाहौर को दिया हुआ है। वो लोगों के मसाइल खुद भी सुनता है, जितनी हो सकता है वो लोगों की मदद करता है, लेकिन लोग मजबूर हो जाते हैं इन्वेस्टिगेशन विंग के आगे। इन्वेस्टिगेशन विंग के जो आला अफसरान हैं, अल्लाह उनको भी हिदायत दे कि वो लोगों को इंसाफ फराम करने के लिए दिन रात जो है वो कोशार रहें, मेहनत करें, ना कि वो 9 to 5 अपने ऑफिस का टाइम पूरा और वो वहाँ से गायब हो जाए। तो मेरी आला हुकाम से भी अपील है कि इस वाक़े का नोटिस लिया जाए और जो मुल्ज़मान हैं उन्हें कैफ़े किरदार तक पहुँचाया जाए। अपने मेज़बान आतिफ़ मलिक को इजाज़त दें, जल्द ही मिलेंगे नई स्टोरी के साथ। अल्लाह हाफ़िज़।